کہ اللہ सुब्हान तआला ने फरमाया था कि जब क़यामत के दिन का ज़िक्र हो रहा था कि जब तुम कब्रों से उठाए जाओगे, तुम क़यामत के दिन हाज़िर होगे, तो वो लोग जिनका नामा-ए-अमाल दाएँ हाथ में होगा। अब वहाँ पे हमें क्या बताया था कि दाएँ हाथ में भी होगा और कुछ लोग होंगे जिनका नामा-ए-अमाल बाएँ हाथ में होगा। जिनका दाएँ हाथ में होगा वो होंगे जो खुशी से अपने ख़ानदान की तरफ वापस से आएँगे और कहेंगे कि मैं पास हो गया, जिनके नेक अमाल होंगे। और जिनके बाएँ हाथ में होंगे वो कौन लोग होंगे? जिनके नामा-ए-अमाल बुरे होंगे। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि दायाँ हाथ में होगा, लेकिन उसे फ़तीला का लफ्ज़ है कि धागे के बराबर भी उसके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी, ज़ुल्म नहीं होगा, और ये बहुत डरने की बात है। देखिए, जब अल्लाह सुब्हान तआला का इंसाफ़ समझ आती है ना, तो फिर बहुत डर लगता है कि हम तो डेफ़िनेटली अल्लाह सुब्हान तआला की रहमत के उम्मीदवार हैं और उसी पे तकिया करके बैठे हुए हैं कि अल्लाह सुब्हान तआला इंशाअल्लाह उससे हमें माफ़ कर देंगे। लेकिन अगर अल्लाह सुब्हान तआला धागे के बराबर भी किसी के साथ ज़्यादती नहीं होगी, अगर हमारे नामा-ए-माल उसके मुताबिक देखे गए तो हमारा क्या हाल होगा। अल्लाहु अकबर। अब आइए आगे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं वमन काना, और जो कोई है फ़ी हाज़िही, इस दुनिया में, आमा अंधा, फ़हुवा फ़िल आखिरति आमा, तो वो आखिरत में भी अंधा होगा। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि क़यामत के दिन, अब देखिए ये स्टोरी पढ़ के ऐसे हमें यूँ नहीं लगता कि कोई पिक्चर हमारे सामने, जैसे एक ड्रामा, एक मूवी की तरह हमारे सामने आ रही होती है कि ये एक्चुअली होगा कि जब हम कब्रों से उठाए जाएंगे। तो हमने ये पढ़ा ना कि इंसान कब्रों से जिस हालत में निकाला जाएगा वो अपने अमाल के हिसाब से निकाला जाएगा। जैसे हमने पढ़ा था जो तकब्बर करता है वो चूंटियों की तरह निकाला जाएगा। इसके अलावा हमने डिफरेंट तरह से पढ़ा था। यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि अंधा कब्र से उठाया जाएगा। कौन उठाया जाएगा? फ़ी हाज़िही आमा फ़हुवा फ़िल आखिरति, जो दुनिया में अंधा था। अब ये वो अंधा नहीं है जो हमें जिस्मानी तौर पे अंधे नज़र आते हैं। यहाँ पे अंधा कौन सा है? जो रूहानी तौर पे, जो दुनिया में अंधा था ना। अब आगे इसके बारे में आप देखिए, व अदल्ला सबीला, और वो सबसे ज़्यादा भटका हुआ है रास्ते से। अब इसके बारे में आप ये देखिए कि सूरह ताहा में इसकी एग्जैक्टली इसकी डिटेल, इसकी तफसीर मिलती है और जान निकलती है ऑनेस्टली कि मैं और आप देखें, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़िंदगी में कुरान खुल गया है। लेकिन कुरान खुलने के साथ हमारे आमाल कैसे हैं, जो असल मकसद है उसका, खुल भी गया तो मैं कहती हूँ अल्लाह का शुक्र है कि कदम ब कदम हमने चलना शुरू कर दिया। और जिनकी ज़िंदगी में अभी कुरान नहीं खुला, मुसलमान हैं, हमारे ही बहन भाई हैं, तो तकलीफ़ होती है ना। अल्लाह सुब्हान तआला सूरह ताहा की आयत नंबर 124 से 126 ये लिख लें ताकि आप लोग बाद में उसको खुद जाके देखेंगे कि अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, जो मेरी याद से रूगर्दानी करेगा, वमन आरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, कि हम क़यामत के दिन उसको अंधा उठाएंगे कि जो मेरी याद से रूगर्दानी करेगा उसकी ज़िंदगी तंगी में गुजरेगी और हम उसे क़यामत के दिन अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा, अब देखिए ज़रा कि हम लगता है मर गए तो बस मर गए, कि बाकायदा कन्वर्सेशन हो रही है कि वो कहेगा, ऐ मेरे रब, तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया, हालांकि मैं तो देखने वाला था। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाएंगे कि इसी तरह होना चाहिए था, तेरे पास मेरी आयात आई थी। अंधा कौन उठेगा? तेरे पास मेरी आयात, ये कुरान पाक तेरे पास आया था, तूने उसे भुला दिया, सो इसी तरह आज तुझे भी भुला दिया गया है। इसी तरह तुझे भी भुला दिया गया। देखिए ये एक आया, मैं कहती हूँ जो भी आपके लव वंस है ना, जिनसे आपको दर्द होती है देख के कि इनको क्यों नहीं समझ आ रही है, उनको ये एक आया ही आप बता देंगे ना कि अल्लाह सुब्हान तआला देखिए ये कुरान जिसकी ज़िंदगी में नहीं खुला, आपने अगर कुरान को बंद करके रख दिया, अल्लाह सुब्हान अगर नहीं पढ़ेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि मेरे अल्लाह ने क्या मुझे हुक्म क्या दिए हैं, मुझे कैसे समझ आएगी कि मेरे नेक अमाल जो हैं वो जो कबूल होने हैं वो किस तरह के होंगे। अगर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे नहीं होंगे तो कबूल नहीं होंगे। देखिए नेकी तो काफिर भी करता है, नेकी तो मुशरिक भी करता है,
لیکن ہمارے پاس کیا ہے کہ ہمارے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پورا کرائٹیریا بتا دیا کہ نیکی بھی کون سی قبول ہے اور جو برائی کرتے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا۔ اب آگے دیکھیے کہ یہاں پہ جیسے میں نے بتایا نا کہ قبروں سے جب اٹھائے جائیں گے تو ہم نے یہ بھی پڑھا تھا نا کہ جو چغلی لگاتے ہیں وہ مردہ اپنے بھائی کا گوشت کھائیں گے، تو اعمال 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 جو عمل ہم دنیا میں کرے ہیں نا اسی کے مطابق وہاں سے پورا جب ہماری جان نکلے گی نا قبر میں جاتے ہی اس کے بعد ہمارے اعمال کا حساب کتاب بیسیکلی شروع ہو جائے گا۔ آج دیکھیے کہ اگر آپ جسٹ امیجن کہ اگر ڈاکٹر مجھے یا آپ کو اللہ نہ کرے کہتے ہیں کہ جی آگے 1 مہینے کے بعد نا آپ کی آنکھوں میں کوئی ایسی ڈیزیز ہونا شروع ہو گئی ہے، ہوتا ہے ایسے۔ اب میرے ابھی جاننے والے ہیں، ان کے اچانک ان کے ہسبینڈ کو وہ سو کے اٹھے تھے تو ان کو نظر آنا بند ہوا، پتہ چلا کہ آنکھ کے پیچھے پورا بلڈ آ گیا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہی از فائن ناؤ، پر دا تھنگ از کہ کچھ بھی اچانک ہو جاتا ہے نا، لیکن اگر ہمیں ڈاکٹر یہ بتا دے کہ 1 مہینے کے بعد آپ کی کوئی ایسی پرابلم ہو رہی ہے کہ ناؤ یو کین ناٹ سی، تو آپ کیا کریں گے؟ بیٹھ جائیں گے، چلو کوئی بات نہیں، اچھا مہینے کے بعد اب تو ہونا ہی ہے تو ایسا ہوگا، آپ بھاگیں گے ہر جگہ پہ، جو ممکن جگہ ہے آپ وہاں پہ جائیں گے اور اس ڈاکٹر سے جا کے مشورہ کریں گے، اپنا علاج کرائیں گے۔ اور اگر آپ کا وہ بھی آپ ساتھ وہ بھی کرائیں گے، ساتھ آپ روحانی علاج بھی کرا رہے ہوں گے، آپ اللہ سے بھی مانگ رہے ہوں گے، آپ دعائیں بھی پڑھ رہے ہوں گے، آپ صدقے بھی دے رہے ہوں گے، آپ سارا کچھ کر رہے ہوں گے۔ یہ آیا جو ہے یہ بالکل وہی ہے کہ آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو کہہ دیا ہے کہ وہ زندگی جو کبھی ختم نہیں ہونی ہے، تم اندھے اٹھائے جاؤ گے وہاں سے۔ اب سوچئے کہ کیسے مطلب ہم کیسے وہ راستہ دیکھیں گے، ہم حوض کوثر پہ کیسے جائیں گے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دیکھیں گے، ہم جنت میں کیسے جائیں گے، جب اندھا ہوگا تو وہ کیسے چلے گا وہاں پہ؟ یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے۔ تو جس نے دنیا میں رہتے ہوئے قرآن پاک کو نہیں دیکھا، جس نے قرآن کو دیکھنا، قرآن پڑھنے کی بات نہیں ہے، قرآن میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں وہ ان پہ عمل نہیں کرا تو قیامت کے دن وہ اندھا قبروں سے اٹھایا جائے گا۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنا ڈر والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم قرآن کو سمجھنے والے بن جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیے اتنی آسانیاں، اب تو آپ کو انٹرنیٹ پہ ایک سے ایک جگہ کلاسز ملتی ہیں۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہر سال، ابھی ماشاءاللہ ہمارے 6 بیچ ہیں، پہلا بیچ سے 6 بیچ ابھی ہم نے دورہ قرآن کے بعد شروع کیا ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی ہر آیا کو ایک تو قرآن کے لینس سے دیکھیں، ایک حدیث کے لینس سے دیکھیں کہ کیا ہے، رسول اللہ نے اس کے بارے میں ہمیں کیا بیان کیا ہے، حدیث اس کے ساتھ کیا میچ کر رہی ہے، اینڈ تھرڈ تھنگ اس کہ یہ آیا میرے اوپر نازل ہو رہی ہے تو میری زندگی پہ اس پہ کیا اثر ہونا چاہیے۔ کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہم مشرکین مکہ کے ساتھ لگا دیں گے، یہود کے ساتھ لگا دیں گے، نصارہ کے ساتھ لگا دیں گے، وہ چور کے ساتھ لگا دیں گے، یہ فحاشی والے کے ساتھ لگا دیں گے، اپنے آپ بس میں تو بس ٹھیک ہوں نا، میں تو بڑی اچھی کام کر رہی ہوں۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اصل قرآن کو سمجھیں اور اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دنیا میں رہتے ہوئے ہماری آنکھیں کھول دیں، کیونکہ آخرت میں پھر حساب تو دینا پڑے گا نا۔